अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक उर्दू मदरसा में। जो आज मैं वीडियो अपलोड करने वाली हूँ ये 6th क्लास पार्ट बी उर्दू पेपर है, जो कि ये पिछले साल का है। यहाँ पर मैं आपको पार्ट बी को सॉल्व कर कर बताऊँगी। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो देखिए, यहाँ पर हम फर्स्ट सवाल ले रहे हैं। इस तरह का आपको क्वेश्चन पेपर आएगा पार्ट बी का। और यहाँ पर देखो, आपको नज़र आ रहा है क्वेश्चन नंबर 1, यानी कि बिट नंबर 1। देखिए यहाँ पर अलिफ, मंदरजे झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। यानी कि ये दो हमें जुमले दिए गए हैं, इन्हें हमें अपने ये जो अल्फाज को हमें जुमलों में लिखना है। जैसे कि देखिए, यहाँ पर दिए गए अल्फाज के मैंने यहाँ पर जुमले लिख लिए हैं आपकी आसानी के लिए। पहला जुमला है खूबियाँ। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सी खूबियाँ अता की हैं। अब देखिए दूसरा जुमला, दर्दमंद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े दर्दमंद इंसान थे। इस तरह से आप अपने जुमले आप अपने अल्फाज में लिख सकते हैं। तो चलिए, अब हम ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, यानी कि पार्ट ये जो दिख रहा है आपको बा, इसकी तरफ चलते हैं। मंदरजे झेल जुमलों में ख़त कशीदा लफ्ज़ के सही माने की निशानदही करके अलामत ABCD को ख़ासिन में लिखिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 3, बंदे को सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात पर आस रखनी चाहिए, यानी कि उम्मीद रखनी चाहिए। यानी कि फर्स्ट हमारा आंसर है ए, उम्मीद रखनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 4, अपने से छोटों के साथ शफ़क़त से पेश आना चाहिए। और शफ़क़त का क्या है यहाँ पर? मोहब्बत। मोहब्बत ए, इसका आंसर है ए। अब इसी के साथ हम तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ देखिए, हस्बे झेल जुमलों में ख़त कशीदा लफ्ज़ की जमा ज़िद की निशानदही करके अलामत ABCD को क़ौसीन में लिखिए। यहाँ पर अब हम लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, इसको पढ़ लेंगे, इसका अपोजिट लिखेंगे। यानी कि ज़िद माने इसके अपोजिट्स। असलम साहब मोहताजों की मदद करने से कभी इनकार नहीं करते। कभी इनकार नहीं करते मतलब वो कभी किसी को इनकार नहीं करते। इसका अपोजिट क्या होगा? ठुकराना, यानी कि सी। क्वेश्चन नंबर 6, अकरम हमेशा किसी ना किसी मुश्किल में फंस जाता है। मुश्किल का अपोजिट वर्ड क्या है, यानी कि ज़िद क्या है मुश्किल का? आसान, बी। और यहाँ पर देखिए दूसरा बिट डी, यानी कि दाल, हस्ब झेल जुमलों में से ख़त कशीदा लफ्ज़ की जमा वाहिद जमा की निशानदही करके अलामत ABCD को ख़ासिन में लिखिए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 7, शोएब को इसके अच्छे आदात की वजह से लोग पसंद करते हैं। आदात यानी कि आदात एक जमा है, तो इसकी वाहिद हमें क्या लिखना है यहाँ पर? आदत, सी। क्वेश्चन नंबर 8, उर्दू के मशहूर शायर मिर्ज़ा असद उल्ला ख़ान गालिब हैं। शायर की क्या लिखना है यहाँ पर? शायर एक है तो शायरात हो सकते हैं, है ना? तो यहाँ पर डी इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 9, मस्जिद से अजान की आवाज़ आ रही है। इसके जवाब है डी, यानी कि मस्जिद एक वाहिद है, तो अब इसके हम जमा लिखेंगे मस्जिदों, यानी कि डी।
اور یہاں پر دیکھیے کوشچن نمبر 10، اتوار کے دن بازار کی سب دکانات بند رہتی ہیں. اس کا مطلب دکانات ایک جمع ہے تو اس کا واحد کیا ہوگا؟ دکان، ڈی. یہاں بٹ نمبر 2 یہاں پر دیا گیا ہے، حذف ذیل کے صحیح جواب کی نشاندہی کر کے علامت ABCD کو قوسین میں لکھیے. یعنی کہ صحیح یا غلط کو ہمیں یہاں پر لکھنا ہے. جیسے کہ کوشچن نمبر 11 دیکھیے، حروف تہجی کتنے ہیں؟ 36 اس کا جواب ہے. اور یہ ہے کوشچن نمبر 12، وہ کلمہ جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ثابت ہو کیا کہلاتا ہے؟ کیا کہلاتا ہے؟ فعل، یعنی کہ ڈی. کوشچن نمبر 13، گھر سے جلدی جاؤ اس جملے میں حرف رتب یعنی کہ حرف ربط کون سا ہے؟ یہاں پہ دیکھیے، یہاں پر گھر سے جلدی جاؤ اس جملے میں حرف ربط کون سا ہے؟ ڈی ہے. سے یعنی کہ ایک جملے سے دوسرے جملے کو جوڑنے کو رتب کہتے ہیں، یعنی کہ ربط کرنا دوسرے سے. تو ڈی سے یہاں پر. ایسے حرف جو دو جملوں یا اسموں کو ملانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں کیا کہلاتے ہیں؟ دیکھیں یہاں پر ایسے حرف دو جملوں کو ملانے کے لیے کام آتے ہیں، وہ کیا ہے؟ حرف عطف، بی. کوشچن نمبر 15، کسی شے کو دوسری شے کے مشابہ قرار دینا کیا کہلاتا ہے؟ یہاں پر دیکھیے آنسر میں ڈی، تشبیہ دینا، ایک دوسرے کو تشبیہ دینا، ڈی. یہاں پر دیکھیے کوشچن نمبر 16، اسم کی کتنی قسمیں ہیں؟ اسم کی کتنی قسمیں ہیں یہاں پر 16 میں؟ بالکل صحیح، 2. اسم خاص، اسم عام، 2 ہی قسمیں ہیں. اور یہاں پر دیکھیے کوشچن نمبر 17، وہ اسم جو جگہ یا وقت کو بتائے کیا کہلاتا ہے؟ بی، اسم ظرف. اس کا آنسر ہے. کوشچن نمبر 18، غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا ہے اے، مطلع، یعنی کہ مطلع کہتے ہیں اس کے. غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، اے. کوشچن نمبر 19، رباعی میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ رباعی یعنی کہ چار لائنوں کی جو شعر ہوتے ہیں، یعنی کہ غزل ہوتی ہے، اس کو رباعی کہتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں بی. اس کا آنسر ہے بی، رباعی کے 4 مصرعے ہوتے ہیں. اور لاسٹ ون کوشچن نمبر 20، وہ کام جو گزرے ہوئے زمانے میں واقع ہو یا ہو کیا کہلاتا ہے؟ کیا کہلاتا ہے؟ فعل ماضی، یعنی کہ گزرا ہوا، یعنی کہ ماضی میں جو ابھی چل رہا ہے وہ فعل حال ہے، جو آنے والا ہے وہ فعل مستقبل ہے، جو گزرا ہوا ہے فعل ماضی، یعنی کہ سی. اس طرح سے آج کا یہ سیشن اردو پیپر 6th کلاس پارٹ بی کا کمپلیٹلی پیپر سالوڈ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے اردو مدرسے کو. اللہ حافظ.